यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतहमंद नाम में आप सब देखने वालों और सुनने वालों की सलामती चाहता हूं। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पेल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम का एक नया सेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, इस ईमान के साथ कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, ये कलाम जब भी हम पढ़ते हैं, ये कलाम जब भी हम सुनते हैं, इसके वसीला से खुदा हमें बरकत देता है। मेरे अजीजों, आज का हमारा नया मौजू, आज का हमारा नया टॉपिक, नाप तोल में कमी बेशी करना क्या गुनाह है? फिर दोबारा रिपीट करता हूं, आज का हमारा नया मौजू, आज का हमारा नया टॉपिक, क्या नाप तोल में कमी बेशी करना गुनाह है बाइबल मुकद्दस के मुताबिक? मेरे अजीजों, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, जरूर अपने हाथ में लें और मेरे साथ मिलकर कलाम मुकद्दस की तलावत करें। इमसाल की किताब और उसका 11 बाब और उसकी आयत मुबारक 1, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, दगा के तराजू से खुदा को नफरत है, लेकिन पूरा बाट उसकी खुशी है। मेरे अजीजों, आज के इस जदीद मुआशरे में हर इंसान दौलत के लालच में कारोबार या लेन देन के कामों में धोखाधड़ी से काम लेता है। लेकिन मेरे अजीजों, धोखाधड़ी से कमाई गई दौलत आपके पास बरकत नहीं होती, बल्कि आप अपनी कमाई में बेबरकती को शामिल कर लेते हैं। और खुदा की आंखें जो हैं वो पाक हैं, और खुदा की आंखें हर जगह पर मौजूद हैं। जब आप नाप तोल में कमी बेशी कर रहे होते हैं, गो के इंसान आपको नहीं देख रहा, लेकिन कोई एक है जो आपको देख रहा है, और वो है खुदा। और बाइबल बयान करती है कि मुझे इस दगा के तराजू से नफरत है। मेरे अजीजों, हम नाप तोल में या फिर हिसाब अदादो शुमार में या फिर पैमाना जात में इंसान को तो धोखा दे सकते हैं, मगर खुदा को धोखा नहीं दे सकते। मेरे अजीजों, इसीलिए बाइबल मुकद्दस जो है ये हमारी रहबरी करती है, रहनुमाई करती है कि हम नाप तोल में कमी बेशी कभी ना करें, क्योंकि खुदा को ऐसे तराजू से नहायत नफरत है। मेरे अजीजों, जब हम इल्म शरीयत का मुतालिया करते हैं तो खुदा ने इल्म शरीयत में कौम बनी इसराइल को और आज के ईमानदार रासबाज को यह हुक्म दिया था। आए मेरे साथ मिलकर एक आयत मुबारक तलावत करें। अबार की किताब और उसका 19 बाब और उसकी आयत मुबारक 35 और 36 और 37, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, तुम इंसाफ और पमैश और वजन और पैमाना में नाराजगी ना करना। मेरे अजीजों, खुदा को 2 तरह के पैमानों से नहायत नफरत है, इसलिए इस बात को अंडरस्टैंड करें। बाइबल बयान करती है, इमसाल की किताब और उसका 20 बाब और उसकी आयत मुबारक 10, 2 तरह के बाट और 2 तरह के पैमाने, उन दोनों से खुदा को नहायत नफरत है। खुदा इन बातों को पसंद नहीं करता। इसी तरह मेरे अजीजों, इमसाल की किताब और उसका 20 बाब और उसकी आयत मुबारक 23 में कुछ इस तरह लिखा हुआ है, 2 तरह के बाट से खुदा को नफरत है और दगा के तराजू ठीक नहीं है। सो मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस का ये हिस्सा हमें आगाह करता है कि हर किस्म की बददयानती और झूठ से खुदा नफरत करता है, और खुदावंद हुक्म देता है कि माली मामलात और उन हालात में जहां धोखाधड़ी मुमकिन हो, दोनों जगह सब लोगों के साथ जायज तरीके से और दयानतदारी से काम करें।
میرے عزیزوں، ہمیں ہمیشہ اس بات کو ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ صرف وہی جو خدا کے قوانین پر درستگی سے عمل کرتے ہیں خدا کو وہی دیکھیں گے اور اس کی دی ہوئی زندگی سے وہ بھرپور لطف اندوز ہوں گے، برکت حاصل کریں گے۔ اسی طرح ہر انسان آج کی دنیا میں دولت مند ہونے کے لیے ہر وہ کام کر لیتا ہے جس کے افیکٹ اس کو اس وقت نظر نہیں آتے، مگر بعد میں اس کے افیکٹ انسان کی زندگی میں ظاہر ہوتے ہیں، اور ہم اس چیز کے اوپر دل لگائے ہوئے ہیں جو آج ہے اور کل نہیں ہے، دنیا کی دولت۔ بائبل اس کے بارے میں بیان کرتی ہے، امثال کی کتاب اور اس کا 23 باب اور اس کی آیت مبارکہ 5، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، کیا تو اس چیز پر آنکھ لگائے گا جو ہے ہی نہیں؟ کیونکہ دولت عقاب کی طرح پر لگا کر، دولت عقاب کی طرح پر لگا کر آسمان کی طرف اڑ جاتی ہے۔ میرے عزیزو، ہم ناپ تول میں کمی بیشی کر کے دولت مند تو ہو سکتے ہیں، وقتی طور پر پاسبل ہے کہ آپ کو بہت فائدہ ہو، آپ دولت مند بھی ہو جائیں، لیکن دولت جو ہے بائبل بیان کرتی ہے یہ وہ چیز ہے جو آج ہے اور کل نہیں ہے، یہ عقاب کے پر لگا کر اٹھ جاتی ہے آسمان کی طرف۔ میرے عزیزو، اس لیے ہمیں ناپ تول میں کسی بھی پیمانے میں کمی بیشی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے عزیزو، ناپ تول میں کمی بیشی کر کے آپ ہو سکتا ہے کہ وقتی طور پر دولت مند ہو جائیں، مگر یہ دولت ٹھہرنے والی نہیں ہے۔ میرے عزیزو، یاد رکھیں کہ دولت سدا آپ کے پاس نہیں رہے گی۔ بائبل بیان کرتی ہے، امثال کی کتاب اور اس کا 27 باب اور اس کی آیت مبارکہ 24، کیونکہ دولت سدا نہیں رہتی اور کیا تجوری پشت در پشت قائم رہتی ہے۔ سو میرے عزیزو، آج ہمیں اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے اور اپنی اپنی زندگی میں سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اپنے کاروبار میں، ہم اپنے بزنس میں کہیں ناپ تول میں کمی بیشی تو نہیں کر رہے؟ کبھی ہم اپنے پیمانوں میں کمی بیشی تو نہیں کر رہے؟ کبھی ہم اعداد و شمار میں کہیں کمی بیشی تو نہیں کر رہے؟ میرے عزیزو، اگر اس سے پہلے آپ کر رہے ہیں تو میں آج آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں، آج بائبل مقدس کے مطابق آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا ہوں۔ میرے عزیزو، دغا کے ترازو سے خدا کو نفرت ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ آپ دغا کے ترازو سے دولت مند ہو جائیں، لیکن آج ضرورت ہے کہ ہم اپنی اس عادت کو چھوڑ دیں اور ربنا یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیں، پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار دیں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، ایک لائن کھینچ دیں کہ پرانی زندگی جو گزر گئی ہے اس کو چھوڑ کر نئی انسانیت کو پہن لیں اور خدا کی حضوری میں اس کے کلام کے مطابق زندگی بسر کریں، ایمانداری اور راست بازی کی زندگی بسر کریں۔ خدا آپ کے تھوڑے میں بھی برکت دے گا اور وہی آپ کے لیے بابرکت ہو جائے گا۔ میرے عزیزو، خدا آپ سب کو اس کلام پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ ارشاد اعظم کی تکمیل کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو ہمارے گاسپل چینل UAE کو دعاؤں میں یاد رکھیں اور اس کا بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ خود دیکھیں، اپنے بچوں کو دکھائیں، اپنی فیملی کو دکھائیں، پھر اس ویڈیو کو اپنے عزیز و اقارب کو، دوست احباب کو ضرور شیئر کریں